तुम लोगों ने मकान का किराया ना दिया तो 2 दिन में घर खाली करना होगा। मकान मालिक हर रोज़ किराया लेने आ जाता था। तमाशा करता। 5 बेटियों की माँ गुर्बत की मारी हर रोज़ एक नया बहाना सुनाती। मकान मालिक को सोफिया, उसका शौहर असलम और उनकी 5 बेटियां गरीबी का ये हाल था, कोई अपना मुंह न लगाता। बेटा कोई था नहीं, बेटियां थीं। सास ने सोफिया को और अपने बेटे को धक्के देकर घर से बाहर निकाल दिया। अपनी बेटियां लो और चले जाओ यहाँ से। असलम अपनी बेटियों को बहुत चाहता था। वो शुक्र अदा करता था अल्लाह का बेटियां अता की हैं। सोफिया की लाडली सी शहजादियां माँ की जान थीं। असलम ने बेटियों को लिया और चल दिया। जमाने की ठोकरें एक तरफ, भाई समझते थे बेटियों का बोझ कहीं हम पर न पड़ जाए। असलम खुद साइकिल पर फेरी लगाता है, ऐसा ना हो उसकी गरीबी कहीं हमको खा जाए। उन्होंने मुंह मोड़ लिया। बेटियों को लिए वो घर की तलाश करने लगा। लेकिन महंगाई के इस दौर में 300 रुपये कमाने वाला शख्स भला कहाँ से किराए पर घर ले सकता था। घर का किराया, बिजली, गैस, पानी का खर्चा, 5 बेटियां, खुद असलम और सोफिया। असलम का एक दोस्त था जो कपड़े की झुग्गी बनाकर रहता था। हमारी पंजाबी ज़बान में उनको चंगड़ कहते हैं। यूँ असलम का एक दोस्त था, उसने कहा छोड़ किराए का घर हमारे साथ आ जा, 2000 का कपड़ा मिलेगा, एक झुग्गी बना ले, वहाँ गुजारा कर। असलम जानता था उसके वसाइल इतने ही हैं कि वो मुश्किल से रोटी पूरी कर सकेगा। असलम ने बेटियों को लिया और चला गया एक दूर दराज इलाके में। यहाँ उसने एक कपड़े का खैमा बनाया और बसेरा किया। उसकी गरीबी और बेटियों की वजह से सब मुंह मोड़ गए थे। सोफिया अपनी बेटियों को लिए इस कपड़े के मकान में बैठी थी। बड़ी बेटी जो अभी 10 साल की थी, उसने सवाल किया, मामा क्या अब हम यूं ही सारी ज़िंदगी ऐसे ही घर में रहेंगे? हम चाचू और दादी लोगों की तरह बड़े घर में नहीं रहेंगे क्या? माँ ने बेटी के सर पे हाथ रखा। मेरी बच्चियों, तुम स्कूल जाओगी ना, दिल लगा कर पढ़ोगी, और जब तुम बड़ी होकर डॉक्टर और वकील बन जाओगी तो हम भी बड़े घर में रहेंगे। सोफिया बेटियों को समझाती रहती थी। असलम साइकिल पर जाता, कभी 200 तो कभी 300 की दिहाड़ी लगा कर आता और कभी सारा दिन घूम कर खाली हाथ वापस लौट आता था। भूख के दिन थे, बुरे हालात थे। सोफिया ने असलम से कहा, मैं चाहती हूँ मेरी बेटियाँ स्कूल जाएं, पढ़े लिखें। असलम ने सोफिया की आंखों में देखा। कहती तो तुम ठीक हो, लेकिन पैसे कहाँ से आएंगे? सोफिया ने आसमान की तरफ देखा। असलम, अल्लाह ने अगर बेटियां दी हैं तो उसने उनका रिस्क भी साथ भेजा है, तुम हिम्मत से काम लो। बस असलम राजी हो गया। बड़ी तीनों बेटियों को पास के गवर्नमेंट स्कूल में दाखिल करवाया, यूनिफॉर्म लेकर दिया, किताबें बैग ला कर दिए। बेटियों को पढ़ने का शौक बहुत था। पैदल चलकर जाया करती थी। 4 किलोमीटर तक पैदल चलना पड़ता था। थक जाती थी। इतने वसाइल कहाँ थे, कोई रिक्शा या गाड़ी लगवा लेते। बड़ी बेटी सादिया बहुत समझदार थी। माँ कुरान की हाफसा थी, इसलिए अपनी बेटियों को दीन की तालीम भी दिया करती। कुरान पाक खुद पढ़ाती, बेटियों को शर्म हया इस्लाम का दायरा बताती थी। बेटियां स्कूल जाती, पढ़ाई में तेज़ थीं। कोई ट्यूशन नहीं, कोई एक्स्ट्रा क्लासेस नहीं थी। दिल लगाकर पढ़ने लगी, वक्त गुजरता गया। असलम ने साइकिल से एक रेड़ी बना ली। घर में एक भैंस रख ली। सोफिया भैंस को चारा डालती, उसका दूध निकालती, दूध बेचती। जिंदगी ऐसे मकाम पे थी, यहाँ शायद कोई जानवर भी रहना गवारा ना करता हो। बारिश हो रही थी, तूफ़ानी बारिश थी। वो कपड़े का खैमा कब तक बारिश बर्दाश्त करता? खैमे के अंदर पानी चला आया, ऊपर से पानी टपकने लगा, सब कुछ भीग गया। बेटियां बड़े बड़े घरों को देख रही थीं। दिल में हज़ारों सवालात थे। क्यों या खुदा हमें ऐसी ज़िंदगी अता की? 2 दिन तक बारिश रही, खाना बनाने को जगह नहीं थी। असलम फेरी लगाने जा ना सका था। 2 दिन तक वो भूखे रहे। भैंस का दूध निकालते, उसे पी कर गुजारा करते। लोग बड़ी बड़ी गाड़ियों पे उनके खैमे के पास से गुजरते। कौन जानता था इस खैमे में रहने वाले लोग किस हाल में हैं। कुछ लोग बाज़ारों की तरफ चल दिए थे समोसे पकोड़े खाने, कुछ बर्गर पिज़्ज़ा की तरफ चल दिए थे। लोग बारिश एंजॉय कर रहे थे, लेकिन सोफिया और असलम, उनकी बेटियां भूख से बिलक रहे थे। आसमान की तरफ देखते हुए बोले, या अल्लाह रहम कर हम पर, हम बेसहारा लोगों का भरम रख ले, हम पे हमारी ताकत से ज़्यादा बोझ ना डाल। बारिश थम गई, सब कुछ भीग चुका था। तीसरे रोज़ सूरज की किरणें निकली थी। सोफिया ने भीगते हुए कपड़े, बाकी चीज़ें धूप में निकाल कर रखी थी। भूख से बुरा हाल था। सोफिया ने 2 दिन बाद खाना बनाया। सब ने जो भी रूखा सूखा था खाया, अल्लाह का शुक्र अदा किया। पास गंदगी का ढेर था जिस जगह पे उनका खैमा लगा हुआ था। लोग किसी गरीब को कपड़े का खैमा भी कहाँ लगाने देते हैं।
صوفیہ حالات سے لڑ رہی تھی، وہ بہادری سے زمانے کی ٹھوکریں کھا رہی تھی۔ وہ اپنے شوہر اسلم کی ہمت تھی، وہ جانتی تھی اگر کمزور پڑ گئی تو اسلم ہار جائے گا۔ اس نے پھٹے کپڑے پہنے ہوئے، ٹوٹی جوتی پہنی ہوئی تھی۔ وہ اسلم کے کندھے سے کندھا ملا کر چلتی رہی۔ لوگ ان کو فقیر کہا کرتے تھے، ہر آنے جانے والا ان کو فقیر کہتا، گاؤں میں فقیر سے پہچانے جاتے تھے۔ بیٹیاں بہت خوبصورت تھیں، ان کے اسکول میں پڑھائی جاری رہی۔ جب بڑی بیٹی سعدیہ 10ویں میں تھی تو اسلم نے سوچا کیوں نہ بڑی بیٹی کو اسکول چھڑوا کر بیاہ دوں، لیکن صوفیہ نے اسلم سے وعدہ لیا جب تک بیٹیاں کچھ بن نہ جائیں ان کی شادی کی بات نہیں کریں گے۔ اسلم بھی تو یہی چاہتا، بیٹیاں کل کو بیٹی پیدا کرنے کی وجہ سے گھر سے نکالی نہ جائیں، اگر نکالی بھی جائیں تو وہ ہماری طرح جانوروں جیسی زندگی نہ گزاریں۔ سعدیہ میٹرک میں تھی، اس سے چھوٹی شافیہ 9ویں اور چھوٹی 7ویں میں، اس سے چھوٹی 5ویں میں اور سب سے چھوٹی سوم کلاس میں۔ سب بیٹیاں پڑھ رہی تھیں۔ اسلم جیسے بھی کر کے اپنی بیٹیوں کو پڑھا رہا تھا۔ صوفیہ نے 2 بھینسیں اور رکھ لیں، ان کا دودھ بیچتی گزارا کرتی، کبھی کھانے کے پیسے ہوتے، کبھی بھوکے سو جاتے۔ اسلم کے سگے بہن بھائی 10 سال گزر گئے، انہوں نے کبھی حال تک نہ پوچھا تھا کہاں گیا اسلم بیٹیوں کو لے کر، کہاں دھکے کھا رہا ہے، زندہ بھی ہے یا مر گیا۔ حقیقت بھی تو یہی ہے، بھلا کسی غریب کا بھی کوئی بنتا ہے۔ اسلم کو گاؤں والوں نے کہا تم گاؤں کی نالیاں صاف کر دیا کرو، ہم تم کو مہینے کا 10,000 دیا کریں گے۔ ہائے باپ کی محبت پہ قربان جائیں۔ اسلم بہت خوش ہوا، اس نے کہا ٹھیک ہے میں پورے گاؤں کی نالیاں صاف کیا کروں گا، آپ مجھے 10,000 دے دیا کرنا۔ بیٹیوں کی محبت میں ہاتھ میں جھاڑو اور کوبے کا پھاوڑا لیے وہ گندگی سے بھری نالیاں صاف کرتا، پھیری بھی پی جاتا۔ چند پیسے آنے لگے، وہ تھک ہار جاتا تھا، لیکن صوفیہ اس کی ہمت نہ ٹوٹنے دیتی تھی۔ گاؤں والوں نے ان کو ایک گھر دیا، یہاں وہ مفت میں رہ سکتے تھے۔ اسلم کپڑے کے گھر سے نکل کر ایک پکے گھر میں چلا گیا۔ بیٹیاں جوان ہو رہی تھیں، زمانے کی گندی نگاہیں بھی تھیں۔ اب اسلم جیسے پورے گاؤں کا نوکر تھا، کسی کا کوئی کام ہوتا اسلم کو بلوا لیتے۔ وہ اسلم سے خاک ہو گیا، مٹی میں مل گیا، بس چاہتا تھا بیٹیاں کچھ بن جائیں۔ یہاں آج کے زمانے میں لڑکیاں عشق محبت میں مبتلا ہو جاتی ہیں، یہاں لڑکیاں ٹک ٹاک پہ ناچ رہی ہوتی ہیں، یہاں گھر سے بھاگ کر شادی کر رہی ہوتی ہیں۔ وہاں اسلم کی 5 بیٹیاں اسلام کی سچی بیٹیاں بن کر ابھر رہی تھیں۔ ان کی آنکھوں میں حیا تھی، غربت تھی، لیکن نماز کی پابند تھی۔ سب بہنیں فجر کی نماز میں اٹھ جاتی تھی، نماز ادا کرتی تھی، پھر سب بہنیں قرآن کی تلاوت کرتی، ماں کے ساتھ ناشتہ تیار کرواتی، پھر اسکول کی تیاری کرتی تھی۔ بڑی بیٹی سعدیہ کالج میں جاتی تھی، گاؤں سے دوسری لڑکیاں بھی جایا کرتی تھیں، سعدیہ بھی ساتھ چلی جاتی۔ چھوٹی بیٹی بھی 10ویں میں تھی، وہ بھی اگلے سال کالج جانے کا سوچ رہی تھی۔ اسلم بہت خوش تھا، اس کی بیٹیاں اس کا غرور ہے۔ رات کو بیٹھی پڑھائی کر رہی تھی، سب سے چھوٹی بہن کلثوم بڑی بہن کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ آپ ہی ٹیچر کہہ رہی تھی سائنس میں ایڈمیشن لینا ہے، آپ کو ٹیچر بلا رہی تھی۔ سعدیہ نے کہا ٹھیک ہے میں کل کالج سے چھٹی کر کے تمہارے اسکول آ جاؤں گی۔ سعدیہ اسکول گئی، ٹیچرز بہت خوش تھی، بتا رہی تھی آپ کی بہن پڑھائی میں بہت اچھی ہے، ہم چاہتے ہیں یہ بایولوجی میں ایڈمیشن لے، لیکن اس کو ٹیوشن پڑھانا ہوگی، اگر آپ گھر پر پڑھائیں تو ٹھیک نہیں، اسکول میں کسی ٹیچر سے پڑھ سکتی ہے۔ سعدیہ خود گھر میں ٹیوشن پڑھاتی تھی، محلے کے کافی بچے بھی ٹیوشن پڑھنے آ جاتے تھے، وہاں سے بھی کچھ پیسے مل جاتے تھے۔ سعدیہ کے بابا کی داڑھی اب سفید ہو چکی تھی، باپ بوڑھا ہو چکا تھا، لیکن ابھی سفر لمبا تھا۔ ماں صوفیہ اب کمزور ہو چکی تھی۔ سعدیہ نے B.Ed کیا، اللہ کا کرنا ایسا ہوا سعدیہ نے گورنمنٹ ٹیچر کے لیے اپلائی کیا، اللہ کے کرم سے سعدیہ ٹیچر بھرتی ہو گئی۔ ماں بہت خوش تھی، گاؤں والے تعریف کرنے لگے اسلم فقیر کی بیٹی اسکول میں ٹیچر بھرتی ہو گئی ہے۔ ماں اللہ کو یاد کر کے رونے لگی، اللہ نے کرم کیا۔ اسلم بوڑھا باپ سعدیہ کو سینے لگا کر رونے لگا، میری بچی میری جان، اللہ تمہارے نصیب اچھے کرے۔ سعدیہ کی تنخواہ 50,000 لگی تھی، اللہ نے کرم کیا۔ چھوٹی بہن شافیہ نے پولیس میں اپلائی کیا، وہ بھی پولیس میں بھرتی ہو گئی۔ اسلم فقیر کی دوسری بیٹی پولیس میں چلی گئی، اس کی تنخواہ 30,000 تھی۔ اسلم فقیر کو گاؤں والے شاباش دیتے، بہت اچھی بیٹیاں ہیں۔ سعدیہ اسکول ٹیچر تھی، چھوٹی شافیہ پولیس میں، ماں باپ بہت خوش تھے۔ تیسری چھوٹی بہن نے سعدیہ سے کہا آپ ہی مجھے وکالت کا کورس کرنا ہے، مجھے ایڈمیشن لے کر دو۔ سعدیہ نے پہلے کہا وکالت بہت مہنگا کورس ہے، کچھ اور کر لو، لیکن ماریہ کی ضد تھی وہ وکیل ہی بنے گی۔ سعدیہ نے ماں بابا سے بات کر کے ماریہ کو وکالت میں داخلہ کروا دیا۔
मारिया वकालत पढ़ने लगी। बाप अब बहुत बूढ़ा हो चुका था, ऐनक लग चुकी थी, नज़र काफ़ी कमज़ोर हो चुकी थी। मारिया से छोटी आर्मी में भर्ती हुई, उससे छोटी उम्मे कलसूम मेडिकल में डॉक्टर बन रही थी। वक्त गुजरता गया। एक वक्त आया असलम फ़कीर की बड़ी बेटी टीचर, छोटी पुलिस में, उससे छोटी वकील और उससे छोटी आर्मी में, और सबसे छोटी डॉक्टर बन गई थी। महीने में लाखों रुपए कमाने लगे। गांव छोड़ा, शहर में जाकर एक बंगला खरीदा। असलम फ़कीर के घर के बाहर तख्ती लगी थी, चौधरी असलम हाउस। माँ अपनी बेटियों के लिए दुआ करती। बेटियां बहुत मेहनती थी, शर्म हया वाली थी। उन्होंने घर से भाग जाना मोहब्बत के नाम से गवारा न किया। उन्होंने टिकटॉक पे नाचना अच्छा ना समझा। सादिया की शादी एक प्रोफेसर से हुई जो कि एक यूनिवर्सिटी में लेक्चरार था। छोटी बेटी की शादी एक इंस्पेक्टर से हुई। छोटी वकालत के बाद एक जज की बीवी बनी, उससे छोटी ब्रिगेडियर की हमसफ़र, और सबसे छोटी एक डॉक्टर की हमसफ़र। अब बेटियां बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूमती थी, बड़े बड़े घर थे। हाँ, जब असलम के भाई बहनों को पता चला था असलम की बेटियां पढ़ लिख कर एक मकाम पर पहुंच गई हैं, तो असलम के भाई आए थे हाथ मांगने, अपने बशीर, अपने अफजल के लिए असलम की बेटियों का हाथ मांगने। उस वक्त असलम ने कहा था, भाई यहाँ मेरी बेटियाँ चाहेंगी वहीं शादी करूँगा। भाई असलम का इतना बड़ा घर देखकर नज़रें झुकाए शर्म से अपना सा मुँह लिए चले गए। बूढ़ी सोफिया और असलम ने एक मिसाल कायम की थी। बेटियां बोझ तो नहीं होती, बेटियां बेटों से कम नहीं होती। बेटियां ही तो हैं जिन्होंने कपड़े के खैमे में तूफ़ानी बारिश में भूख काटी, 4 किलोमीटर पैदल सफ़र किया स्कूल तक, और फिर असलम फ़कीर से अपने बाबा का नाम रोशन किया, असलम से चौधरी असलम बना दिया। जो भाई बहन असलम को ठोकर मार कर घर से धक्के देकर निकाल गए थे, वो सर झुकाए बेटियों की मेहनत से कदमों पे आ गए। सोफिया और असलम हज करने गए थे, मदीने में बैठे अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे थे। उम्मीद है दोस्तों स्टोरी अच्छी लगी होगी। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन दबाना मत भूलें, ताकि हर नए आने वाली स्टोरी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं अगली स्टोरी के साथ।